जाओगे जब तुम अपने माल के चक्कर में, जानवरों के चक्कर में इतना लग जाओगे कि अल्लाह ताला को भूल जाओगे। आजान हो, आजान की फिक्र नहीं, लेकिन तुम्हें जानवर की फिक्र हो रही होगी। तुम जानवरों के लिए सारी चीजें इस्तेमाल करोगे। फजर के वक्त उठ करके तुम जानवरों को उसके लिए तुम उसको खिलाओगे, पिलाओगे, उससे दूध निकालोगे, लेकिन मस्जिदों की तरफ तुम नहीं जाओगे, नमाज अदा नहीं करोगे। यानी अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा तुम जब जानवरों से मोहब्बत करने लगोगे। वाखस्तुम अज़नाबल बकर, बहुत से लोगों को देखिए जानवरों से कितनी मोहब्बत है। खुद तो नहाता नहीं है, साफ सुथरा रहता नहीं, लेकिन जानवर को साफ सुथरा रखता है। हाँ? जानवर से इतनी मोहब्बत। मेरे प्यारे साथियों, कहीं जानवर से इतनी मोहब्बत ना हो जाए कि अल्लाह से तुमको दूर कर दिया जाए। वाखस्तुम अज़नाबल बक़र वरज़ीतुम बिज़्ज़रअ, और कहीं और तीसरी वजह इमाम कायनात ने ये बताई, आपने फरमाया तीसरी वजह ये होगी जिल्लत के असबाब में से इमाम कायनात जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि तीसरी वजह और तीसरा सबब ये है जब तुम खेतियों से बहुत ज्यादा मोहब्बत करने लगोगे। आजकल खेतियों से कितने मोहब्बत है, माल से, खेती के चक्कर में नमाज, रोज़ा। कभी कभी रमज़ान के महीने में जब खेती करने वाले लोग होते हैं तो रोज़ा भी छोड़ देते हैं। अभी रमज़ान आने वाला है, कमाने के चक्कर में रोज़ा भी छोड़ देते हैं। क्या ये जायज़ है? रोज़ा छोड़, क्या सहाबा कराम की ज़िंदगी में कभी गर्मी और कभी ठंडी और कभी इस तरीके से शिद्दत के महीने नहीं आए? क्या सहाबा कराम ने कभी रोज़ा छोड़ा? फरमाया जब तुम इन चीजों से अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा मोहब्बत करने लगोगे, वह तरकुम जिहाद, और जब तुम जिहाद को भी छोड़ दोगे। जिहाद का मतलब अल्लाह के राह में कुर्बानी देना, अल्लाह के राह में अपने वक्त की, अपने माल की कुर्बानी देना। कोई गलत काम करे उसको तुम रोकोगे नहीं, उसको टोकोगे नहीं। किसी को टोकना, गलत काम से मना करना, ये भी जिहाद। कोई नमाज नहीं पढ़ने के लिए जा रहा है, आप उसको कह रहे हो चलो नमाज के लिए, भी जिहाद है। तुम्हारे घर के अंदर तुम्हारी बहन ने पर्दा नहीं कर रही है, उसको तुम पर्दा के लिए बोल रहे हो, ये भी एक जिहाद है। फजर के वक्त ठंडी के मौसम में उठ करके वज़ू बना करके नमाज पढ़ना, ये भी जिहाद कहलाता है। अपने घरों को छोड़ करके दीनी प्रोग्राम सुनना, मेरे भाइयों, ये भी जिहाद कहलाता है। आज मुसलमानों ने इन तमाम चीजों को छोड़ दिया है और कुरान की वो आयत बिल्कुल बिल्कुल फिट साबित हो रही है। कुल इल्काना बाउकुम व बनाउकुम व इखवानुकुम व ज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व मवालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौन कसादा। पूरी तफसीर पढ़ लीजिए। बाप से, माँ से, भाई से, बहन से, माल से, दौलत से, घर से, जब इन चीजों से तुम मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा करने लगोगे तो अजाब का, अल्लाह के अजाब का इंतजार करो। जिल्लत वहीं से शुरू। सल्लल्लाहु अलैकुम ज़ुल्लन, तो अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर जिल्लत नाजिल कर देगा, तुम्हारे पर रुसवाई नाजिल कर देगा, तुम्हारे पर जिल्लत नाजिल कर देगा। हम खुद से जलील हुए। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल खुद अपनी हालत के बदलने का। आज हमने अपने आप को बदल दिया। अल्लाह तबारक व तआला का वादा सच है। बताओ मुसलमानों, क्या तुम हरामखोरी के अंदर मुब्तला नहीं? बताओ मुसलमानों, क्या जानवरों से तुम बहुत ज्यादा अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा मोहब्बत नहीं करते? क्या अपने मकान से तुम अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा मोहब्बत नहीं करते? क्या अपने बीवियों से तुम अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा मोहब्बत नहीं करते? क्या तुमने अपने घर, अपने मकान और अपने पड़ोसी के लोगों को गलत काम करते हुए देखते हो तो क्या तुम उसको मना करते हो? ये जिहाद तुमने छोड़ दिया है। तुम्हारी सिफत तो ये होनी चाहिए, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। फरमाया तुम बेहतरीन उसी वक्त कहलाओगे जब तुम लोगों को भलाई की तरफ दावत दोगे, जब तुम लोगों को बुराइयों से रोका करोगे। इज्जत कल तुम्हें मिली थी, इज्जत आज तुम्हें मिलेगी। जिल्लत से तुमको अल्लाह ताला निकाल देगा। शर्त ये कि कुंतुम मोमिनीन, मोमिन बन जा।
تو تم نے اس کو چھوڑ دیا. صلی اللہ علیکم ذلن. اب وجہ بتا دیا اگر تم کو ذلت سے نکلنا ہے, لا ينزعه حتی تخرجوا الی دینکم, یہ ذلت کنٹینیو رہے گی. ہاں یہاں تک کہ تم پکے سچے جب مومن نہیں بنو گے, جب مومن بنو گے تو عزت تمہیں پھر سے مل جائے گی, حکومت تمہیں پھر ملے گی, شرط یہ کہ تم مومن بن جاؤ. اے مسلمانوں حرام خوری چھوڑ دو, اے مسلمانوں نماز جو تم نے ترک کر دیا اس کو ادا کرنا شروع کر دو. نماز یہ مومنوں کی پہچان ہے. محمد الرسول اللہ جب آخری وقت میں تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری سانس لے رہے ہیں اور اپنی امت کو وصیت کرتے ہوئے جا رہے ہیں. اپنی امت کو, امت محمدیہ کو نبی اکرم وصیت کرتے ہوئے جا رہے ہیں, اے لوگوں, اے دنیا کے لوگوں, الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ, اے میری دنیا کے لوگوں, اے میری امتوں سنو, نماز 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 کبھی بھی تم جان بوجھ کر کے مت چھوڑنا. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری الفاظ ہے. میرے پیارے ساتھیوں, ہم نے نماز کو ترک کیا, ہم اسی وجہ سے ذلیل اور رسوا ہیں. میرے پیارے ساتھیوں, قرآن کہتا ہے مومن بنو وَاعْمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور نیک عمل کرو. نیک عمل, ایک تو مومن بنو, صرف مومن نہیں, کلمہ پڑھ لیا اللہ کے اوپر ایمان لے آیا, یہ صرف مومن نہیں, نیک عمل بھی کرنا ہے. آپ مسلمان ہیں, کلمہ پڑھے ہوئے ہیں, نیک عمل. نیک عمل جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں؟ نیک عمل کرو. ودہا مت مہانے مادتیہ ورن تپسے پرستات ینیایا. ہندو دھرم کی یہ کتاب کہتی ہے کہ اگر تمہیں جنت میں جانا ہے, اگر تمہیں عزت پانا ہے, ودہا مت مہانے مادتیہ ورن تپسے پرستات ینیایا, تو محمد الرسول اللہ کے نقش قدم کے اوپر عمل کر لو. نبی اکرم نے جو طریقہ تمہیں بتایا اس طریقے کو فالو کر لو, اس طریقے کو اپنا لو. میرے پیارے ساتھیو, عزت تم پا جاؤ گے, ذلت سے تم نکل جاؤ گے. ودہا مت مہانے مادتیہ ورن تپسے پرستات ینیایا, نبی اکرم کی اطاعت کرو. نبی اکرم نے جو طریقہ تمہیں بتایا ہے, نبی نے جو قانون تمہیں بتائے, اس قانون کے اوپر تم عمل کر لو. عزت کے کرسی کے اوپر تم بیٹھ جاؤ گے. ذلت کے اسباب جو تمہارے اندر, ذلت کی پرچھائیاں جو تمہارے اندر موجود ہیں, یہ ذلت بھی تم سے دور ہو جائے گی. شرط یہ کہ محمد رسول اللہ کی اطاعت کر لو. نبی اکرم کے جو نیک اعمال آپ نے بتائے, وہ نیک اعمال اپنی زندگی میں کرنا شروع کر دو. نیک اعمال ہم اور آپ کرتے ہیں, نماز پڑھا نہیں, تھوڑی دیر نماز پڑھنے کے لیے کیا گئے, بغل میں اگر مولانا جرجیت صاحب آ گئے, بغل میں نماز جلدی جلدی پڑھ رہا, مولانا جرجیت صاحب آ گئے, اب آرام سے نماز پڑھنے لگا, آرام سے. یہ نیک عمل ہے. یہ تو آپ نماز پڑھ رہے تھے جلدی جلدی, لیکن آپ نے دیکھا اتنے بڑے مولانا جلدی جلدی نماز پڑھ لوں گا, کیا بولیں گے, کیا کہیں گے, گویا کہ آپ اللہ کے لیے نماز نہیں پڑھ رہے تھے, آپ دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہے تھے. فرمایا من صلی یرائی فقد اشرک, جس نے دکھاوے کے لیے نماز ادا کی تو اس نے بھی شرک کیا. ومن تصدق یرائی, جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ کیا تو اس نے بھی شرک کیا. ومن صام یرائی فقد اشرک, امام کائنات فرماتے ہیں جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا تو اس نے بھی شرک کیا. آج مسلمان عورتوں کو دیکھیے, آج مسلمان بہنوں کو دیکھیے, کبھی کبھی امام کو دیکھ لیا, اپنے یہاں کے مولانا کو دیکھ لیا, پردہ کر لیا, دوسرے نوجوان کو دیکھا تو اپنے چہرے سے حجاب کو نکال لیا. یہ کون سے نیکی تم کرتی چلی جا رہی, یہ کون سے نیک اعمال ہے, سمجھ میں بات نہیں آتی ہے. وَاعْمِلُوا الصَّالِحَاتِ, نیک عمل کرو. لوگ دیکھیں یا نہ دیکھیں, اپنی زندگی میں اپنے دل کے اندر یہ خیال پیدا کرو کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. میرے پیارے ساتھیوں, آپ کسی ہوٹل میں جاتے ہو, بڑے ہوٹل میں, بڑے شاپ میں جاتے ہو, اور آپ کو معلوم ہو کہ سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوا ہے, تو آپ چوری نہیں کرتے ہو,
क्योंकि मेरी बेइज्जती हो जाएगी। आप उस सीसीटीवी के डर की वजह से चोरी नहीं करते हो, लेकिन अगर किसी जंगल में चले गए, किसी अजनबी जगह में चले गए, अभी ये जलसा हो रहा है, अभी अंधेरे में कोई गलत काम अगर कर रहा है, उसको मालूम है कोई देखने वाला नहीं है, यानी वो नेकी के बहाने बुराई का काम कर रहा है, लोगों को दिखाने के लिए तो आया हुआ, चलो जलसा सुनने के लिए जा रहा हूं, लेकिन जलसे के बहाने से कुछ लड़कियां अपने हुस्न की खूबसूरती को दिखा रही है, कुछ लड़के उन लड़कियों के चक्कर में लगे हुए हैं, मौज मस्ती कर रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, ये नेक अमल नहीं है, बल्कि अल्लाह के नबी जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी फरमाया था, जब तुम्हारे अंदर ये चीजें पाई जाएं, ये चीजें पाई जाएं, तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें ऐसा अजाब देगा जिसको दुनिया ने कभी वो अजाब देखा ही नहीं होगा। इज़ा लम